क्या हो रही है? डाउट हो, शक हो, तो विदाउट हेजिटेशन यू कैन आस्क मी, मुझसे सवाल कर। आई गिव यू केयरफुली आंसर बाय ग्रेसन द बात ऑफ प्रॉफिट रसूलुल्लाह। लेकिन मैं चाहता हूं उड़ीसा के इस केंद्र पारा इलाके से एक आज इंकलाबी पैगाम जाना चाहिए। इन औरतों से पूछ लिया है हजरत सफिया कौन है, तो इन्हें बंबई की रंजिए तो मालूम होंगी, लेकिन इस्लाम की अजीम हीरो का नाम मालूम नहीं होगा। अगर इनसे पूछ लिया बता हजरत फातिमा कौन है, तो इनको मालूम नहीं। टीवी सीरियल पर देखने वाली एक एक एक्ट्रेस का नाम इनको याद होगा। आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? हमने इस स्टेज पर 99% जलसा अपने पीरों के नाम कर दिया। सही बात। एक जगह ना उड़ीसा में आया, मुझसे कहा हजरत उस पीर की शान में तक नहीं, सुन तेरा पीर होगा वो मेरा पीर नहीं, वो तेरा पीर होगा वो मेरा पीर नहीं, मेरा पीर तो आमना का लाल अहमद मुस्तान है। क्या बात, क्या तुमने अल्लाह सलामत है क्या हजरत? तेरा पीर है। अब जुमला दे रहा Yeah.
مدینے لے کر جاؤں گا کوئی مائی کا نال بریک نہیں کر سکتا سن کوئی پیر دنیا میں جنت نہیں دلائے گا ہاں جنت ملے گی اگر وہ پیر نمازی ہے پورا ریفرنس دے رہا پوری دلیل کے ساتھ جو کیمرہ چل رہا ہے یہ نہیں کہ ہمارے حبیبی بیٹھے ہیں ہمارے مجاہدی بیٹھے ہیں یہاں مخالف بھی ہوگا اور نہیں ہوگا تو نیٹ کا زمانہ دنیا سنے گی اور دنیا مسلمان غیر بھی سنے گا تو کہے گا کہ واقعی دیٹ از اسلام کوئی پیر جنت نہیں دلائے گا اب سن لو ہنگامہ ہونا چاہیے جب میں اشارہ کروں کوئی پیر جنت نہیں دلائے گا نہ حبیب الرحمان جنت دلائے گا نہ خواجہ غریب نواز جنت دلائے گا نہ محبوب سبحانی جنت دلائے گا نہ حکم ربانی جنت دلائے گا اب جنت کیسے دلائے گا اگر یہ نمازی ہے اگر یہ خود جنتی ہے اگر یہ خود اللہ کے نیک ہے اور یہ دعا کر دے اللہ دعا قبول کرے تو تمہیں جنت ملے گی جنگ کی سرحد پہ جو ماں کی دعا لے جائے گا